मेरी प्रमोशन की खुशी में बीवी ने अपने घर वालों को दावत पर बुलाया। सब खाना खा रहे थे। मेरी गरीब बहन फटे हुए कपड़े पहने आ गई। बीवी ने आधा खाना अपने घर वालों को पैक करके दे दिया। मैं किचन में गया तो बहन अपने बच्चों के लिए बचा हुआ खाना शापर में डाल रही थी। उसकी आंखों में आंसू थे। मुझे बीवी पर गुस्सा आया। सोचा कल बहन के घर जाऊंगा, कुछ पैसे दे आऊंगा। अगले रोज बहन के घर गया तो जान निकल गई, क्योंकि बहन तो दानिश शाम के वक्त घर पहुंचा। सफर की थकन चेहरे पर आया थी। दरवाजा खोला तो सामने का मंजर चौंका देने वाला था। बड़ी बहन आसिया कालीन पर बैठकर नुजहत के सर में तेल लगाकर दबा रही थी। नुजहत नीम दराज हालत में आंखें बंद किए बैठी थी। दानिश ने कदरे हैरानी से पूछा, आपा आप क्यों? आसिया ने हाथ नहीं रोका, बस मुस्कुराकर कहा, नुजरत के सर में दर्द था तो सोचा थोड़ा दबा दूं, कोई बात नहीं। दानिश खामोश हो गया। चंद लम्हों तक वो दोनों को देखता रहा, फिर बैग अंदर रखकर कमरे में चला गया। आसिया ने नुजरत के सर पर आखिरी हल्के हाथ रखे, फिर आहिस्तगी से उठ खड़ी हुई। किचन में जाकर चाय रखी, कप निकाले, चीनी कम की, जैसे उसे दानिश की आदत मालूम हो। चाय बनाते हुए किचन साफ किया, प्लेटें तरतीब से रखी और फ्रिज में मौजूद सालन को दोबारा गर्म करके रखा। दानिश बाहर आकर बैठा ही था कि आसिया चाय लेकर आई, चुपचाप सामने रखी। ये लो तुम्हारी पसंद की चाय। दानिश ने चाय उठाई। आसिया ने पीछे झाड़ू रखा, फर्श पर नजर दौड़ाई, फिर एक दो जगह कपड़े से गर्द साफ की। नुजरत अब भी चुपचाप बैठी थी, थोड़ा सा उकता चुकी थी। आसिया ने कहा, नुजरत तुम अब लेट जाओ, मैं सफाई मुकम्मल करके निकलती हूँ। दानिश ने चौंक कर कहा, आपा आपने सफाई भी की है? आसिया ने हल्की सी हंसी में बात डाल दी, अरे कुछ खास नहीं, वैसे ही हाथ लगा दिया। थोड़ी देर बाद वो अपने पर्स से पुरानी चादर निकालती जो जगह जगह से मुड़ी तुड़ी थी और लपेटकर सहन में आती है। जाते हुए कहती है, मैं अब चलती हूँ, अंधेरा हो रहा है। दानिश कुछ कहना चाहता है मगर नुजरत उसे खामोश नजरों से देखती है, जैसे कोई बात दिल में हो। दरवाजे से बाहर कदम रखते हुए आसिया मुड़कर कहती है, कल आ जाऊंगी, सुबह बच्चों को नाश्ता करवा दूंगी, तुम्हें देर ना हो दफ्तर के लिए। नुजरत सर हिला देती है। बगैर कुछ कहे दानिश बस दरवाजे के पास खड़ा रह जाता है। कुछ कहना चाहता है मगर वक्त नहीं मिलता। रात के खाने पर नुजरत चुपचाप खाना खाती है। बच्चे शोर मचाते हैं मगर माँ हर थोड़ी देर बाद डांट देती है, चुप करो, आराम से खाओ। दानिश बच्चों की तरफदारी करता है, छोड़ो भी बच्चे हैं, खेलने दो। नुजरत नखुवत से कहती है, हाँ सब कुछ आपा को अच्छा लगता है, बच्चों का शोर भी, बिखरे खिलौने भी। दानिश सुनकर कुछ नहीं कहता, बस खामोशी से निवाला मुंह में डाल लेता है। रात को जब दानिश सोने लगा तो मोबाइल हाथ में लेकर बिस्तर पर आता है। नुजरत उसे वह कहती है, आपने देखा, आपा पूरे घर को जैसे अपनी जागीर समझती हैं, कभी सर दबा रही हैं, कभी सफाई कर रही हैं। दानिश ने आंखों में थकन के साथ कहा, बस कर दो, वो दिल से करती हैं, कोई नौकर थोड़ी हैं। नुजरत कुछ नहीं बोली, बस करवट बदल कर सो गई थी। सुबह आसिया वक्त से पहले आ गई थी। हाथ में रोटी का आटा था, दूध उबालने रख दिया, अंडे निकाले और बच्चों के लिए ब्रेड ऑमलेट रखकर टेबल पर सजा दिए। बच्चे खुशी खुशी उठे, फुप्पो नाश्ता दे रही हैं। नुजरत ने कमरे से झांक कर देखा, फिर आहिस्ता से दरवाजा बंद कर लिया। दानिश तैयार होकर निकला तो आसिया ने उसके हाथ में लंच बॉक्स थमाया, दोपहर के लिए दाल चावल बना दिए हैं, तुम्हें पसंद है ना? दानिश ने मुस्कुराकर सर हिलाया। आसिया कहती है, नुजरत को मत जगाना, वो रात को देर से सोई थी, शायद थकी हुई लग रही थी। दानिश ने कहा, आपा आप भी आराम किया करें, आपकी तबीयत भी ठीक नहीं रहती। आसिया ने कुछ नहीं कहा, बस बच्चों को प्यार दिया और बर्तन धोना शुरू कर दिए। दोपहर को आसिया कुछ देर बाद चुपचाप अपनी चादर पहनकर वापस अपने घर चली गई। उसका घर महज 3 कमरों पर मुश्तमिल था। दरवाजा खटखटाया तो छोटा बेटा आकर बोला, अम्मी भूख लग रही है। आसिया ने मुस्कुराकर कहा, चलो अभी कुछ बनाती हूँ। अपने बेटे के लिए आसिया किचन में दाखिल होकर जलती बत्ती देखती है, चूल्हा बंद करती है और बच्चा कुच्चा सालन निकाल कर गर्म करती है। शाम को जब दानिश घर आता है तो नुजरत दरवाजे पर मौजूद होती है। कहती है, आपकी आपा दोपहर में सब कुछ करके गई हैं, मैंने सिर्फ बच्चों को सुलाया। दानिश कुछ नहीं कहता, सिर्फ सर हिलाकर अंदर चला जाता है।
کمرے میں بیٹھ کر وہ ساکت ہو جاتا ہے، ماضی میں جھانکتا ہے جب آسیہ نے اپنی شادی چھوڑ کر والدین کی خدمت کی، جب اس نے بھائی کی پرورش کی، جب اس کے جہیز کی اشیاء تک بیچ کر دانش کو تعلیم دلوائی۔ نصرت باہر سے آواز دیتی ہے، کھانا لگا دوں؟ دانش آنکھیں بند کر کے کہتا ہے، ہاں لے آؤ۔ دروازہ بند ہوتا ہے، پردہ ہلتا ہے اور پہلا دن خاموشی میں دفن ہو جاتا ہے۔ اگلی صبح دانش دفتر جانے کے لیے تیار ہو رہا تھا کہ دروازے پر دستک ہوئی۔ باہر نکلا تو آسیہ دودھ کا تھیلا ہاتھ میں لیے کھڑی تھی۔ تمہارا دودھ والا آج پھر نہیں آیا تھا، میں اپنا دودھ لیتے ہوئے تمہارے لیے بھی لے آئی۔ دانش نے تھیلا لے لیا۔ آسیہ سیدھا کچن میں چلی گئی، دودھ چڑھایا اور برتن سنبھالنے لگی۔ نصرت تب تک کمرے سے نکلی نہیں تھی۔ دانش ناشتہ کیے بغیر نکل گیا۔ راستے میں وہ مسلسل آسیہ کے چہرے، اس کی پھٹی چادر اور گھسی ہوئی چپلوں کے بارے میں سوچ رہا تھا۔ دوپہر کو دفتر سے واپسی پر اس نے راستے میں ایک پھل فروش سے کچھ پھل لیے اور سیدھا آسیہ کے گھر جا پہنچا۔ دروازہ کھلا تھا، اندر داخل ہوا تو دیکھا آسیہ کپڑے دھو رہی تھی۔ چھوٹا بیٹا سامنے بیٹھا تھا، پرانے کپڑوں میں۔ گھر کی حالت خستہ تھی، دیواروں سے پلستر جھڑ رہا تھا، فرش پر بچھا ٹاٹ پرانا اور ادھڑا ہوا تھا، چھت سے ٹپکنے والے پانی کے نشانات واضح تھے۔ آسیہ نے دانش کو دیکھا تو فوراً ہاتھ دھو کر باہر نکلی۔ ارے تم سب خیریت ہے نا؟ دانش نے پھلوں کا تھیلا آگے بڑھایا، رستے سے لیتا آیا، بچوں کے لیے۔ آسیہ نے شکریہ کہا اور تھیلا پکڑ لیا۔ کاش تم آتے ہی نہیں، اتنی گرمی میں باہر آئے ہو، کچھ ٹھنڈا بنا لوں؟ دانش نے سر ہلا دیا۔ آسیہ کچن میں چلی گئی۔ دانش بیٹھا رہا، ارد گرد نظر دوڑاتا رہا۔ شربت آیا، ساتھ میں نمکین بسکٹ۔ دانش نے بمشکل ایک دو گھونٹ لیے۔ آسیہ نے پوچھا، نصرت کی طبیعت کیسی ہے؟ کل تو کچھ چپ چپ لگ رہی تھی۔ دانش نے کہا، ٹھیک ہے، بس تھوڑی تھکن تھی۔ آسیہ نے آہ بھری، عورت کو گھر بھی تھکاتا ہے اور رشتے بھی۔ واپسی پر دانش سیدھا مارکیٹ گیا، ایک شاپ سے نئی چادر خریدی جو کہ مہنگی تھی مگر نفیس۔ شام کو آسیہ کے گھر بھجوا دی۔ آسیہ نے وہ چادر ہاتھ میں لی، آنکھوں میں ایک پل کو چمک آئی مگر فوراً کہا، یہ کیوں؟ تم لوگوں کا خرچہ بڑھ جائے گا، مجھے ضرورت نہیں تھی۔ دانش نے بات بدل دی، بس ایسے ہی تحفہ ہے۔ اگلے دن جب دانش گھر پہنچا تو دیکھا آسیہ پھر سے کچن میں مصروف تھی۔ نصرت کمرے میں بیٹھی موبائل دیکھ رہی تھی، بچے سین میں کھیل رہے تھے۔ دانش صوفے پر بیٹھ گیا۔ آسیہ نے چائے لا کر دی۔ نصرت نے ایک طنزیہ جملہ پھینکا، آپا کی چائے الگ ہی ذائقہ رکھتی ہے، شاید ان کے ہاتھ کی تاثیر ہے۔ دانش نے جواب نہیں دیا مگر آسیہ کی آنکھیں کچھ لمحے کے لیے بھیگ گئیں۔ وہ پیچھے مڑی اور برتن دھونا شروع کر دیے۔ اس رات دانش دیر سے کمرے میں گیا۔ نصرت نیم غنودگی میں تھی۔ دانش نے آہستہ سے کہا، آپا کی زندگی تم سے زیادہ مشکل ہے مگر وہ کبھی شکایت نہیں کرتی۔ نصرت نے کروٹ بدلی، مشکل اپنی جگہ مگر ہر بات میں گھسنا بھی تو کوئی حد ہوتی ہے۔ دانش خاموش ہو گیا۔ اگلی صبح آسیہ نے آ کر دروازہ کھٹکھٹایا۔ نصرت نے دروازہ نہیں کھولا، بچے اندر شور مچاتے رہے۔ آسیہ تھوڑی دیر کھڑی رہی پھر واپس چلی گئی۔ دوپہر میں دانش نے آسیہ کو فون کیا، صبح آئی تھی؟ آسیہ نے کہا ہاں مگر شاید نصرت سو رہی تھی، کل دوبارہ آ جاؤں گی۔ اس رات دانش نے بیوی سے صاف کہا، آپا روز آتی ہیں، تم سے کام چھیننے نہیں آتی، بس بھائی کی خاطر آتی ہیں۔ نصرت نے چپ رہنے میں عافیت جانی۔ اگلے دن آسیہ نے گھر کے اندر قدم رکھا اور نصرت کے پاس جا کر کہا، نصرت کل چھٹی کا دن ہے، بچوں کو ناشتے میں کچھ خاص بنا دوں؟ نصرت نے چہرہ پھیر لیا، جیسے آپ کو بہتر لگے۔ شام کا وقت تھا۔ دانش حسب معمول دفتر سے واپس آیا۔ نصرت کی آواز کانوں میں گونجی، آپ کے بیٹے کو کسی نے تمیز نہیں سکھائی، میرے جہیز کا پورا ڈنر سیٹ توڑ دیا، 12 پلیٹوں میں سے 8 چکنا چور ہو گئی ہیں، کیا آپ جانتی ہیں ان کی قیمت؟ آسیہ نے ہلکی آواز میں کہا، بچوں سے غلطی ہو جاتی ہے، میں پیسے دے دوں گی۔ نصرت کا طنز بھرپور تھا، آپ دیں گی؟ آپ تو خود ہر روز پرانی چادر لپیٹ کر آتی ہیں، پیسے کہاں سے آئیں گے آپ کے پاس؟ مہربانی کریں اپنے بچوں کو روکیے، یہ گھر ہے، کباڑ خانہ نہیں۔ دانش یہ سب سن کر اندر داخل ہوا۔ نصرت یہ کیا زبان ہے تمہاری؟ نصرت نے پلٹ کر کہا، تو اور کیا کروں، آپا روز آ کر راج کرتی ہیں، ان کے بچے نقصان کر کے چپ ہو جاتے ہیں اور میں کچھ کہوں تو بدتمیزی ہو جاتی ہے۔ دانش کا لہجہ سخت ہو گیا، بات کرنے کا طریقہ ہوتا ہے، وہ ہماری آپا ہیں، مہمان ہیں اس گھر میں۔ نصرت نے جل کر کہا، مہمان؟
مہمان تو چند دن کے لیے آتے ہیں، یہ تو یہاں کی مستقل نوکرانی بن چکی ہیں، ہر چیز میں دخل، ہر معاملے میں رائے۔ آسیہ نے فوراً بیچ میں کہا، بس کرو میں چلی جاتی ہوں۔ نصرت ہنسی، جی ضرور، آپ کا احسان ہوگا۔ دانش کا پارا چڑھ گیا، نصرت حد کر دی تم نے، ہر وقت تلخ باتیں، ہر وقت تمہاری شکایت۔ اگر میرے گھر میں میری بہن بھی سکون سے نہیں رہ سکتی تو پھر مسئلہ تم ہو۔ نصرت نے زور سے دروازہ بند کیا اور کمرے میں چلی گئی۔ بچوں نے رونا شروع کر دیا، دانش نے ان کو چپ کروایا۔ آسیہ نے آنکھوں سے آنسو پونچھے، چادر کو دوبارہ سر پر رکھا اور خاموشی سے دروازے کی طرف بڑھنے لگی۔ دانش نے روکنا چاہا مگر وہ بولی، مجھے جانے دو بھائی، تمہارے گھر میں میرا رہنا نصرت کو گوارا نہیں، میں نہیں چاہتی کہ تم دونوں کے بیچ میری وجہ سے جھگڑا ہو۔ دانش نے پیچھے سے کہا، آپا ایسا مت کریں۔ آسیہ نے رخ موڑے بغیر کہا، کل نہیں آؤں گی، بچوں کا خیال رکھنا، بس یہی کہنے آئی تھی۔ رات کا کھانا خاموشی میں گزرا، نصرت نے کوئی بات نہ کی، نہ ہی کھانا کھایا، بلکہ بچوں کو کھانا دے کر اپنے کمرے میں چلی گئی۔ اگلے دن آسیہ واقعی نہیں آئی تھی۔ صبح دانش جلدی جاگا، بچوں کو ناشتہ کروایا، خود چائے بنائی۔ نصرت نے ایک نظر اس پر ڈالی مگر کچھ نہ کہا۔ بچے حیرت میں تھے، آج پھپھو نہیں آئی۔ دانش نے بچوں سے کہا، آپا کو آرام کرنا ہے اس لیے نہیں آئی۔ دفتر جانے سے پہلے دانش آسیہ کے گھر گیا، دروازہ اندر سے بند تھا۔ دستک دی تو آسیہ کا بیٹا باہر آیا، امی سو رہی ہیں۔ دانش نے کہا، انہیں کہنا کہ بھائی آئے تھے، دوپہر میں دوبارہ آؤں گا، کچھ بات کرنی ہے۔ دوپہر میں وہ دوبارہ آسیہ کے گھر گیا۔ آسیہ برتن دھو رہی تھی۔ دانش نے آہستگی سے آواز دی، آپا بات سنو۔ آسیہ نے منہ موڑا، چہرے پر نکاہت تھی، آنکھیں لال، شاید پوری رات نیند نہیں آئی تھی۔ میں معذرت کرنے آیا ہوں، نصرت کی باتیں بری تھیں لیکن میں سمجھا نہیں سکا۔ آسیہ نے کہا، تمہیں معذرت کی ضرورت نہیں ہے، میں تمہاری زندگی میں بوجھ نہیں بننا چاہتی۔ دانش نے ضد کی، تمہارا آنا ضروری ہے، بچے تمہیں چاہتے ہیں، میں چاہتا ہوں آسیہ۔ آسیہ نے کہا، محبت کی قیمت اتنی نہیں کہ روز ذلت سہنی پڑے، میں 2 دن بعد آؤں گی جب دل سنبھل جائے گا۔ دانش خاموش ہو گیا، وہ جانتا تھا آسیہ کے دل میں درد بھرا ہے مگر وہ الفاظ میں بیان نہیں کرتی۔ شام کو نصرت سے بات کی، آپا آئیں گی، میں چاہتا ہوں کہ تم ان سے ویسا رویہ نہ رکھو جیسا کل رکھا۔ نصرت نے کہا، تو آپ انہیں سمجھائیے کہ وہ اپنے بچوں کی تربیت کریں، یہ گھر ہے، کھیل کا میدان نہیں۔ دانش نے تھکا ہوا لہجہ اپنایا، وہ سب کچھ تمہارے لیے کرتی ہیں، تمہارے بچوں کے لیے، اگر غلطی ہو بھی جائے تو معاف کرنا سیکھو۔ نصرت نے کوئی جواب نہ دیا، بس یہ کہا، دیکھیں گے جب آئیں گی۔ 2 دن بعد آسیہ دوبارہ آئی، آتے ہی بچوں نے شور مچایا، پھپھو آ گئیں۔ وہ سب لپٹ گئے، آسیہ نے انہیں سینے سے لگایا، آنکھیں جھلکنے لگیں۔ نصرت کچن میں تھی، آسیہ نے وہاں جا کر آہستہ سے کہا، تمہاری پلیٹیں لے آئی ہوں، پیسے نہیں دے سکی ابھی لیکن جلدی دوں گی۔ نصرت نے سرد لہجے میں کہا، رہنے دے، اب کیا فرق پڑتا ہے۔ آسیہ نے کچھ نہ کہا، چپ چاپ کچن کا فرش صاف کرنا شروع کر دیا۔ دانش گھر آ کر یہ سب منظر دیکھ رہا تھا۔ بہن نے خود کو جھکا لیا صرف اس لیے کہ بھائی کے گھر کا ماحول خراب نہ ہو، لیکن نصرت کی خاموشی میں وہ زہر تھا جو آہستہ آہستہ پھیل رہا تھا۔ دانش صبح دفتر جانے سے پہلے بچوں کا ناشتہ تیار کر رہا تھا۔ آسیہ نے 2 دن پہلے آ کر صفائی کر دی تھی مگر دوبارہ نہیں آئی۔ نصرت اب خاموش رہنے لگی تھی لیکن چہرے پر ایک ناراضگی مستقل موجود تھی۔ بچے بار بار پوچھتے، پھپھو کب آئیں گی؟ دانش کے پاس جواب نہیں ہوتا۔ اس دن دفتر سے واپسی پر دانش سیدھا آسیہ کے گھر گیا، دروازہ کھٹکھٹایا تو آسیہ کا چھوٹا بیٹا دروازے پر آیا۔ دانش اندر داخل ہوا تو آسیہ نے نرمی سے کہا، بیٹھو دانش، چائے لاتی ہوں۔ دانش نے کہا، آپا آج چائے آپ کے ہاتھ سے نہیں، بس معافی چاہیے۔ آسیہ نے پلٹ کر کہا، تم سے معافی نہیں چاہیے، تمہارے گھر سے چاہیے۔ دانش نے بات جاری رکھی، میں سمجھ گیا ہوں کہ نصرت کی باتوں نے تمہیں تکلیف دی لیکن میں چاہتا ہوں کہ تم دوبارہ آؤ، وہ گھر تمہارا بھی ہے۔ آسیہ نے نظریں جھکا لی، نصرت کو میری موجودگی پسند نہیں، میں ہر روز تمہارے بچوں کو دل سے دیکھتی تھی مگر دل دکھانے کے بعد کچھ بھی ویسا نہیں رہتا۔ دانش نے اپنے پاس رکھا ہوا شاپر آسیہ کی طرف بڑھایا جس میں بچوں کے لیے نئے کپڑے اور آسیہ کے لیے جوڑا تھا۔ یہ کچھ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں بچوں کے لیے، تمہارے لیے، بس اتنا حق تو ہے میرا۔
آسیہ نے شاپر پکڑ لیا مگر کچھ کہے بغیر صرف سر ہلا کر کہا میں ابھی نہیں آ سکتی، تھوڑا وقت دو۔ اگلے دن دانش نے بچوں کو لے جا کر آسیہ سے ملوایا۔ بچے خوش ہو کر پھپھو کے گلے لگے۔ پھپھو ہمارے ساتھ چلو نا۔ آسیہ نے بچوں کے سر پر ہاتھ پھیرا۔ تمہارے ساتھ میرا دل بھی لگا رہتا ہے پر کبھی کبھی دوری بھی ضروری ہو جاتی ہے۔ 2 دن بعد نصرت نے دانش سے کہا گھر کے برتن پڑے ہیں، صفائی نہیں ہوئی۔ دانش نے کہا اگر تم نرم لہجے میں بات کرتی تو آپا آ چکی ہوتی۔ نصرت نے رخ موڑ لیا تو میں ہی بری ہوں۔ چند دن بعد ایک صبح دروازے پر دستک ہوئی۔ بچے بھاگ کر دروازے پر پہنچے۔ پھپھو آ گئیں۔ آسیہ دروازے پر کھڑی تھی، ہاتھ میں کپڑوں کا تھیلا اور دوپٹہ گلے میں لپیٹا ہوا۔ بچے فوراً انہیں بازو پکڑ کر اندر لے آئے۔ نصرت نے دروازے سے جھانک کر دیکھا، چہرے پر کوئی تاثر نہ تھا۔ دانش شام کو آیا تو آسیہ نے دروازہ کھولا۔ آپا تم آ گئیں۔ آسیہ نے مسکرا کر کہا بچوں نے مجبور کیا اور تمہاری بات دل کو لگی۔ دانش نے سر ہلایا، بس یہی چاہتا تھا سب کچھ پھر سے نارمل ہو جائے۔ آسیہ اپنے حصے کے تمام کام کر کے واپس اپنے گھر روانہ ہو گئی۔ اگلی صبح آسیہ حسب معمول آئی۔ نصرت نے دروازہ کھولا اور کہا چائے میں بناتی ہوں، آپ بچوں کو دیکھ لیں۔ آسیہ نے مسکرا کر کہا ٹھیک ہے جیسے تم کہو۔ وقت کے ساتھ آسیہ کا آنا جانا معمول بن گیا، کام بانٹ لیے گئے، ماحول میں نرمی آنے لگی۔ بچے خوش تھے، دانش مطمئن۔ نصرت کم بولتی مگر اب طنز نہیں کرتی تھی۔ ایک دن آسیہ نے جاتے ہوئے کہا کل میں دیر سے آؤں گی، بچے کے اسکول میں فنکشن ہے۔ نصرت نے کہا پہلے مجھے بتا دیا ہوتا، میں صبح کی صفائی کر لیتی۔ آسیہ نے کہا میں کل آ کر لوں گی، تم ناشتہ کروا دینا بچوں کو۔ نصرت نے اگلے دن آسیہ کو چائے کے ساتھ ناشتہ بھی دیا۔ پہلی بار دونوں ایک ساتھ بیٹھ کر ناشتہ کرنے لگی۔ بچے قریب بیٹھے ان کے بیچ کے فاصلے کو محسوس نہیں کر رہے تھے۔ دانش نے یہ منظر دیکھ کر سکون محسوس کیا مگر وہ جانتا تھا یہ صلح صرف وقتی تھی۔ آسیہ کے دل کا بوجھ ختم نہیں ہوا تھا، وہ صرف بہن ہونے کا فرض نبھا رہی تھی۔ دوپہر کا وقت تھا۔ دفتر سے واپسی پر دانش نے بازار سے 4 سوٹ خریدے، 3 بیوی اور بچوں کے لیے، ایک سادہ سا جوڑا آسیہ کے لیے۔ گھر پہنچا تو نصرت کچن میں کھڑی تھی۔ بچوں نے شور مچایا، ابو کیا لائے ہیں؟ دانش نے تھیلا بچوں کے حوالے کیا، یہ تم دونوں کے کپڑے اور یہ نصرت کے لیے۔ نصرت نے تھیلا کھولا، رنگ دیکھ کر چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ آئی، یہی رنگ مانگا تھا، کالے اور نیلے کا امتیاز۔ دانش نے دوسرا تھیلا نکالا، اور یہ آپا کے لیے ہے۔ نصرت نے چونک کر رخ پھیرا، آنکھوں میں حیرت بھی تھی اور ناگواری بھی، یہ بھی کالے رنگ کا ہے۔ دانش نے نا علمی ظاہر کی، ہاں بس اچھا لگا، تمہارے لیے یہ زیادہ فینسی تھا، آپا کے لیے ہلکا رکھا۔ آسیہ بچوں کو کہانی سنا رہی تھی۔ دانش نے جوڑا اس کے ہاتھ میں تھمایا، یہ تمہارے لیے ہے، بس تمہارے چہرے پر سج جائے گا۔ آسیہ نے چونک کر کپڑے لیے، میرے لیے کیوں خرچہ کیا؟ دانش نے کہا بس دل چاہا۔ نصرت خاموشی سے دروازے کے پیچھے کھڑی سب دیکھ رہی تھی۔ رات کھانے کے بعد جب دانش کمرے میں گیا تو نصرت نے کہا وہ جوڑا میں نے پسند کیا تھا، آپا کو کیوں دے دیا؟ دانش نے کہا یہ والا تم سے زیادہ آپا پر جچے گا۔ نصرت نے رخ موڑا، مطلب اب میرے ذوق کا بھی مذاق بنے گا؟ آپ کو ہر چیز میں اپنی بہن زیادہ عزیز لگتی ہے۔ دانش خاموش ہو گیا۔ نصرت نے بات بڑھائی، جو کچھ اچھا ہوتا ہے آپا کو دے دیا جاتا ہے، جیسے میں کسی دوسرے درجے پر ہوں۔ آسیہ یہ سب سن رہی تھی، صحن میں بیٹھے اس کے ہاتھ رک گئے۔ اس نے وہ جوڑا اٹھایا اور آہستہ سے دروازہ کھٹکھٹایا۔ کمرے کا دروازہ کھلا تو آسیہ نے وہ جوڑا نصرت کی طرف بڑھا دیا، یہ تم رکھ لو، تمہیں پسند ہے اور تمہارا حق ہے۔ نصرت نے نرمی سے کہا نہیں اب آپ ہی رکھ لیں۔ آسیہ نے جواب دیا میں نے کبھی کسی چیز کی ضد نہیں کی، یہ جوڑا تمہاری مرضی کا ہے، تم پہنو، مجھے خوشی ہوگی۔ نصرت نے کپڑے پکڑ لیے مگر خاموش رہی۔ آسیہ نے پلٹ کر دانش کو دیکھا، بھائی میرے پاس جو ہے وہ کافی ہے، تمہارے دل کا اندازہ ہو گیا، اس سے زیادہ کچھ نہیں چاہیے۔ آسیہ واپس چلی گئی۔ دانش نے نصرت سے کہا تم نے اس کی خوشی چھین لی۔ نصرت نے کہا اس کی خوشی؟ میرے شوہر سے جوڑا لینا اس کی خوشی تھی۔ دانش نے کچھ نہ کہا، بس خاموشی سے بستر پر لیٹ گیا۔ دن گزرتے گئے۔ آسیہ نے کوئی اور ذکر نہ کیا مگر آنا جانا کم کر دیا، صرف بچوں کے وقت پر آتی، کام نپٹاتی اور جلدی چلی جاتی۔ ایک دن دانش نے اسے روکا، آپا تم ٹھیک ہو؟ پہلے جیسی باتیں نہیں کرتی، خاموش ہو گئی ہو۔
आसिया ने नजरें चुराते हुए कहा, बातों से कोई फर्क नहीं पड़ता भाई, अब रिश्ते समझ से चलाने पड़ते हैं, दिल से नहीं। दानिश बहन की बात पर खामोश हो गया। अगले दिन दानिश दफ्तर से आया तो सहन में खामोशी थी। आसिया आकर बच्चों के बैग देख रही थी, मगर आज वो सिर्फ 5 मिनट रुकी। बच्चों ने कहा, फुप्पो कहानी नहीं सुनाएंगी? आसिया ने कहा, कल सुनाऊंगी, आज काम है। बाहर निकलते हुए उसने वही पुरानी चादर लपेटी और जल्दी से गली पार कर गई। दानिश ने नुसरत से कहा, आपा बदल गई हैं, तुम्हें महसूस नहीं हुआ? नुसरत ने कहा, यही बेहतर है, हर वक्त की आमदोरफ्त खत्म हो गई, अब घर में सुकून है। दानिश ने कहा, सुकून? ये तुम्हारी जिद पूरी हुई है? नुसरत चुप रही। दानिश कमरे से निकल गया। आसिया बाकायदगी से सिर्फ सुबह के वक्त आती, बच्चों को नाश्ता करवाकर स्कूल के बैग तैयार करके किचन का काम निपटाकर चुपचाप निकल जाती। एक दिन स्कूल से वापसी पर छोटा बेटा बोल पड़ा, अम्मी, फुप्पो कह रही थी आप हमें डांटती बहुत हैं, वो कह रही थी कि वो हमें अपने साथ रखेंगी, वहाँ सुकून से रहेंगे। नुसरत चौंकी, ये बात कही तुम्हारी फुप्पो ने? बच्चा बेफिक्री से बोला, हाँ, वो कह रही थी कि यहाँ तुम लोग खेलते नहीं, वहाँ आकर खूब खेलना। नुसरत ने कुछ नहीं कहा, मगर उसका चेहरा सख्त हो गया। शाम को जब दानिश घर आया तो नुसरत ने सारा वाकया सुनाया। आपकी बहन बच्चों को मेरे खिलाफ कर रही है, आपकी मौजूदगी में कुछ और, पीठ पीछे कुछ और। दानिश ने सुनकर कहा, बच्चे छोटे हैं, कुछ भी बोल सकते हैं, तुम्हें हर बात दिल पर नहीं लेनी चाहिए। नुसरत ने कहा, आपको फर्क ही नहीं पड़ता, न मेरे एहसासात की कदर है न मेरी इज्जत की, आपको तो बस अपनी बहन अच्छी लगती है। दानिश ने कदरे सख्ती से कहा, आपा ने तुम्हारे लिए ही सब कुछ सह लिया, कभी जुबान नहीं खोली, तुम्हारी बातें सुनकर अब भी वो चुप हो गई हैं और तुम ये इल्जाम लगा रही हो। नुसरत ने आंखें नम करते हुए कहा, हाँ, क्योंकि मुझे महसूस होता है कि वो तुम्हें और बच्चों को मुझसे दूर करना चाहती है। दानिश ने कमरे से निकलकर सहन में आकर बच्चों को बुलाया, फुप्पो ने कल क्या कहा था तुमसे? बच्चे ने वही बात दोहराई कि वहाँ सुकून है, हम उधर आ जाएं। दानिश ने कहा, उन्होंने कहा था तुम्हारी माँ बुरी है। बच्चे ने सर हिलाया, नहीं, ऐसा तो नहीं कहा, बस ये कहा कि उधर मजा आएगा। दानिश ने सर पकड़ लिया, वो समझ चुका था, बच्चे ने बात अपनी तरफ से बढ़ा दी थी और नुसरत ने वो बात बगैर तस्दीक किए सच मान ली। अगली सुबह दानिश ने आसिया को रोककर कहा, आपा जो भी बातें घर में चल रही हैं, आप उनसे बेखबर नहीं होंगी, मुझे माफ कर दें, ये सिर्फ एक गलत फहमी का नतीजा है। आसिया ने धीरे से कहा, भाई, मुझे इल्जाम देने की आदत बनाई जा रही है, मैं तो बस तुम्हारे बच्चों के लिए आती हूँ। दानिश खामोश हो गया। आसिया ने काम मुकम्मल किया और बगैर नाश्ता किए वापस चली गई। नुसरत ने देखा आसिया बच्चों के साथ खेलने की बजाय आज ज्यादा खामोश थी। बच्चों ने पूछा, फुप्पो कहानी? आसिया ने कहा, आज नहीं बेटा, आज अम्मी से सुनो। रात को बच्चे जिद करने लगे, हमें फुप्पो के पास जाना है, उनके साथ सोना है। नुसरत ने झुंझलाकर कहा, हर वक्त फुप्पो फुप्पो, मैं तुम्हारी माँ हूँ या वो? बच्चों ने डरकर चुप साध ली। दानिश ने गुस्से से कहा, बच्चों पर गुस्सा क्यों निकाल रही हो? जो वो महसूस करते हैं वो ही कहते हैं। उनकी फुप्पो ने उनका प्यार जीता है, तुम नफरत से उनका दिल नहीं जीत सकती। नुसरत ने बुलंद आवाज में कहा, क्योंकि वो उनके दिल में मेरे खिलाफ जहर भर रही हैं। दानिश ने कुर्सी से उठते हुए कहा, बस कर दो नुसरत, तुम हर बात में इल्जाम लगाकर अपनी नाकामी छुपाती हो। कभी तुम ये सोचो कि तुमने बच्चों का दिल क्यों नहीं जीता? नुसरत खामोश हो गई, लेकिन आंखों में शिकस्त थी। अगली सुबह आसिया नहीं आई, बच्चों ने नाश्ता नहीं किया। नुसरत ने कहा, आज तुम्हारी फुप्पो नहीं आई, अब खाओ। बच्चे बोले, हम नहीं खाएंगे, जब वो आएंगी तब खाएंगे। दानिश ने बच्चों को प्यार से समझाया, आपा कुछ दिन के लिए आराम कर रही हैं, तुम नाश्ता कर लो। शाम को वो खुद आसिया के घर गया। दरवाजे पर खड़ा हुआ तो अंदर से आवाज आई, अम्मी चूल्हा बंद कर दो। आसिया बाहर निकली, दरवाजा खोला, चेहरा थका हुआ था। दानिश ने कहा, बच्चे तुम्हारे बगैर नहीं रह रहे, कल वापस आ जाओ। आसिया ने कहा, मैं हर रोज इल्जाम सह कर भी खामोश रही, पर अब बच्चे भी दरमियान में आ गए हैं। तुम्हारी बीवी को लगता है मैं उसका घर तोड़ रही हूँ, मैं कब तक बर्दाश्त करूँ? दानिश दानिश ने हाथ जोड़ लिए, एक बार आ जाओ, सिर्फ बच्चों के लिए। अगले दिन आसिया आई, मगर खामोशी से बच्चों को तैयार किया, बैग बांधे और चुपचाप चली गई। आसिया बाहर रोज आती, बच्चों को तैयार करती, नाश्ता बनाती और सफाई करके खामोशी से चली जाती।
नुज़त का रवैया अब खुली नाराजगी से तब्दील होकर सर्द लाताल्लुकी में बदल चुका था। दानिश ये सब खामोशी से देखता रहा। आसिया की खामोशी, मेहनत, नुज़त की लाताल्लुकी, बच्चों की जिद, सब कुछ एक चक्कर में बन गया था। दानिश जानता था कि आसिया के घर के हालात बदतर होते जा रहे हैं। एक दिन रास्ते से वापसी पर दानिश ने 2 कपड़ों के जोड़े खरीदे, बच्चों के लिए यूनिफॉर्म भी ली और एक छोटा सा थैला बनवाकर आसिया के दरवाजे पर रख आया। दरवाजे पर दस्तक दी और गली के मोड़ से गायब हो गया। आसिया ने दरवाजा खोला, थैला देखा, एक लम्हे को रुकी, फिर अंदर ले गई। अगली सुबह जब आसिया हस्बे मामूल आई, कोई जिक्र ना किया, कोई शुक्रिया ना बोला। बच्चों को तैयार किया, कपड़े इस्त्री किए और नाश्ता दिया। दानिश जानता था, वो समझ गई है कि थैला किसने भेजा। एक दिन दानिश रात को देर से घर आया। रास्ते में आसिया के मोहल्ले से गुजरते हुए एक छोटे से मेडिकल स्टोर पर रुका, कुछ अद्वियात ली और आसिया के बेटे के लिए विटामिन का एक कोर्स लिया। वो जानता था बच्चा कमजोर हो रहा है। अगले दिन सुबह जब आसिया चाय बना रही थी, दानिश ने आहिस्ता से कहा, ये रख लो, बच्चों के लिए हैं, बस तुम्हारी फिक्र रहती है। आसिया ने झिझकते हुए हाथ में दवा ली, सर झुकाकर बोली, भाई मैं कभी मांगने नहीं आती, बस ये ख्याल रखने की आदत भी बोझ लगने लगती है। दानिश ने जवाब में कहा, तुम मेरे बच्चे की माँ जैसी हो, तुम पर हक है मेरा। आसिया खामोश रही, दवाएं अपने पर्स में रख ली। नुज़त ने 1-2 बार दानिश के बदलते रवैये को महसूस किया। वो जानती थी दानिश कुछ छुपा रहा है, मगर कोई सबूत ना था। एक दिन उसने कहा, आपकी बहन के यहाँ कुछ ज्यादा ही चीजें जाने लगी हैं। मैं देख रही हूँ, बच्चे कभी कुछ लेकर जा रहे होते हैं, कभी वापस कुछ आ रहा होता है। दानिश ने बेनियाजी से जवाब दिया, आप बच्चों को कुछ दे देती हैं, वही होता होगा। नुज़त ने सवाल दोहराया, क्या आप उनकी मदद कर रहे हैं? दानिश ने ठंडी सांस लेते हुए कहा, अगर करूं भी तो क्या हर्ज है, तुम्हें कोई कमी हुई हो? नुज़त ने रुख मोड़ा, मेरे घर की चीजें कम नहीं होती, मगर दिल पर असर होता है। वो औरत जितनी गुर्बत दिखाती है, उतनी ही होशियारी से सब जीत लेती है। दानिश ने बात बढ़ने से रोक दी। उसने कभी तुम्हारे खिलाफ कुछ नहीं कहा, सिर्फ खामोशी से काम करती है। ये तुम्हारा शक है, हकीकत नहीं। अगले दिन दानिश ने आसिया के लिए एक दुपट्टा खरीदा जो बाजार में रियायत पर मिल रहा था। वो दुपट्टा ऐसे तय किया कि किसी पर जाहिर ना हो। जब आसिया काम खत्म करके जाने लगी, दानिश ने खामोशी से उसे दरवाजे के करीब रोका और वो दुपट्टा थमा दिया। कल जब धूप में जा रही थी तो तुम्हारा दुपट्टा सर से उड़ रहा था। ये हल्का है मगर सर पर ठहरेगा। आसिया ने हाथ में लिया, निगाहें नीची की, फिर आसिया ने कहा, भाई मुझ पर इतनी मेहरबानी मत किया करो, मैं खुद को मोहताज महसूस करने लगी हूँ। दानिश ने दरवाजा खोला, तुम मोहताज नहीं हो, मेरी जिम्मेदारी हो। आसिया वो दुपट्टा लेकर गली की तरफ चल पड़ी। पीछे से बच्चों की आवाज आई, पुप्पो कल जल्दी आना। शाम को दानिश ने नुज़त से पूछा, आपा ने कुछ कहा तुमसे? नुज़त ने ठंडी सांस ली, नहीं कुछ नहीं, बस शायद अब उन्हें भी अंदाजा हो गया है कि उनकी हद कहाँ खत्म होती है। दानिश ने आहिस्तगी से कहा, काश तुम्हें अंदाजा होता कि किसी की खुददारी कितनी कीमती चीज होती है और उसको तोड़ना कैसा जुर्म होता है। अगले दिन आसिया आई, मगर आज उसके चेहरे पर वो पुरानी रोशनी नहीं थी। दोपहर का वक्त था। नुज़त अलमारी के सामने खड़ी अपने जेवरात की तरतीब देख रही थी। उसने गोल्ड चेन निकाली जो शादी के वक्त जहेज में आई थी और अपने दुपट्टे के पल्लू में लपेटकर बेड पर रखा। फिर किचन में चाय बनाने चली गई। वापस आई तो चैन गायब थी। उसने बेड, तकिए, फर्श, हर जगह देखा मगर चैन नहीं मिली। कुछ देर बाद सैन में आकर बुलंद आवाज में बोली, मेरी चैन कहाँ गई? मैंने यहीं रखी थी। बच्चे खेल रहे थे। आसिया किचन में बर्तन धो रही थी। दानिश दफ्तर में था। नुज़त ने पूरे घर में तलाश शुरू की। बच्चों से पूछा, तुम लोगों ने चैन तो नहीं ली? बच्चों ने इनकार किया, नहीं अम्मी, हमें तो पता ही नहीं। नुज़त की आवाज बुलंद होने लगी, आज सबकी तलाशी ली जाएगी, मेरी चेन किसी ने चोरी की है। आसिया किचन से निकली, क्या हुआ नुज़त? नुज़त ने सर्द लहजे में कहा, मेरी चैन गुम हुई है और ये घर बंद था, बाहर से कोई नहीं आया तो अंदर से ही गई है। आसिया ने कहा, अच्छी तरह देख लो, शायद कहीं गिर गई हो। नुज़त ने सख्ती से कहा, नहीं, मैं सबकी तलाशी लूंगी, पहले कमरे की, फिर बच्चों की, फिर तुम्हारी भी। आसिया चंद लम्हे खामोश रही, फिर कहा, मेरी तलाशी? नुज़त ने कहा, अगर कुछ गलत नहीं किया तो क्या मसला है? आसिया ने पर्स हाथ में लिया, ठीक है, देख लो। इसी वक्त
दानिश घर पहुंचा। सहन में दाखिल होते ही उसने पूछा, क्या हो रहा है? नुसरत फौरन बोली, मेरी चेन गुम हुई है और अभी अभी आसिया के पर्स से निकली है, आप खुद देख लो। दानिश ने हैरत से आसिया की तरफ देखा जो पर्स खोलकर खड़ी थी और उसमें से वाकई वही चेन निकली थी। आसिया के हाथ कांप रहे थे, चेहरा जर्द हो चुका था, आंखों में पानी था। भाई, मैंने नहीं ली, मैं कसम खाती हूँ, मुझे नहीं मालूम ये चेन यहाँ कैसे आई, शायद किसी ने रख दी हो। नुसरत तंजिया हंसी, जी हाँ, किसी ने गलती से रख दी होगी, वो भी तुम्हारे पर्स में, क्या इत्तेफाक है। दानिश ने चेन उठाई, आसिया के चेहरे पर नजरें गाड़ कर कहा, आपा आप बताओ, क्या वाकई आपने नहीं रखी? आसिया ने रोते हुए कहा, भाई, मैंने तुम्हारे बच्चों को अपने बच्चों की तरह चाहा है, तुम्हें अपने बाप की तरह माना है, तुम्हारे घर की एक एक चीज संभाली है, क्या मैं चोर हूँ? दानिश ने कमरे में जाकर बच्चों को बुलाया, उनसे पूछा, तुमने फुप्पो के पर्स में कुछ रखा था? बच्चों ने इनकार किया, हम तो खेल रहे थे, हमें कुछ नहीं मालूम। दानिश को चुप लग गई। उसने नुसरत की तरफ देखा जो मुतमईन खड़ी थी, फिर उसने आसिया की तरफ देखा जिसके चेहरे पर दुख था मगर आंखों में अब भी सच्चाई बाकी थी। आसिया ने आहिस्ता आवाज में कहा, अगर तुम्हें लगता है कि मैंने चोरी की है तो मैं वादा करती हूँ अब कभी इस घर का रुख नहीं करूंगी। दानिश ने कहा, नहीं आपा, मैं सिर्फ सच जानना चाहता हूँ। नुसरत ने बात काटते हुए कहा, सच यही है कि ये चीज आपा के पास से निकली है, इससे बड़ी हकीकत और क्या हो सकती है। आसिया ने सर झुका लिया, बच्चों को एक एक करके गले लगाया और चादर लपेटकर दरवाजे की तरफ बढ़ी। जाते जाते सिर्फ एक जुमला कहा, झूठ का पर्दा ज्यादा देर तक नहीं टिकता भाई। दरवाजा बंद हुआ, बच्चों ने रोना शुरू कर दिया। फुप्पो कहाँ गई? दानिश ने उनको चुप कराया। नुसरत को देखा, ये सब अचानक कैसे हुआ? तुमने कहाँ रखी थी चेन? नुसरत ने जवाब दिया, दुपट्टे में बेड पर, फिर कमरे से बाहर गई, जब आई तो गायब थी। नुसरत की आदत थी कि वो चीज छुपाने से पहले कई बार जगह बदलती थी। रात को दानिश खामोशी से छत पर बैठा रहा। नुसरत पास आई, कहा, अब तो आपको समझ आ गया होगा कि मैं गलत नहीं थी। दानिश ने कहा, तुम्हें मौका मिल गया अपने शक को हकीकत में बदलने का। नुसरत ने कहा, आप अपनी बहन की चोरी पर भी मुझे इल्जाम दे रही हैं। दानिश ने जवाब नहीं दिया। अगली सुबह वो खुद आसिया के घर गया। दरवाजे पर बेटा मिला, अम्मी सो रही हैं, कल रात से रो रही हैं। दानिश अंदर गया, आसिया जाग चुकी थी, आंखें सुर्ख थीं, चेहरा फीका। दानिश ने कुर्सी खींची, बैठकर कहा, सच तो मुझे पता है आपा, बस जुबान से सुनना चाहता हूँ, क्या ये किसी और का काम हो सकता है? आसिया ने कहा, भाई, मैंने तुम्हारी अमानत में खयानत नहीं की। अगर तुम समझो कि मैं सच कह रही हूँ तो एक दिन जरूर वो शख्स सामने आ जाएगा जिसने ये किया। दानिश ने आहिस्ता से कहा, अगर वो शख्स मेरे घर में है तो मैं उसे देर से ही सही पहचान लूंगा। फिर वो उठा और अपने घर की तरफ चल दिया। अगले दिन सुबह दानिश बच्चों को स्कूल के लिए तैयार कर रहा था। नाश्ता बनाने की जिम्मेदारी खुद निभाई, बैग चेक किए। नुसरत चुपचाप सहन में खड़ी देखती रही और किसी बात में हाथ न बटाया। दानिश ने कहा, आपा नहीं आएंगी, अब तुम्हें खुद सब संभालना होगा। 2 दिन इसी तरह गुजरे, आसिया नहीं आई। बच्चों ने जिद शुरू की, फुप्पो को बुलाओ, कहानी सुननी है, नाश्ता उनके हाथ का खाना है। नुसरत झुंझला गई, फुप्पो नहीं आएंगी, अब उनका यहाँ कोई काम नहीं। दानिश ने बच्चों को चुप करवाया और उसी वक्त फैसला कर लिया। रात को जब सब सो चुके थे, दानिश ने नुसरत से कहा, तुम कल सुबह तैयार हो जाना, तुम्हें तुम्हारे मेके छोड़ाऊंगा। नुसरत ने चौंक कर पूछा, क्या मतलब? दानिश ने कहा, जब तक आपा वापस नहीं आती तुम इस घर में नहीं रहोगी। नुसरत की आवाज बुलंद हुई, आप मुझे निकाल रही हैं? दानिश ने ठहरे हुए अंदाज में कहा, निकाल नहीं रहा, अख्तियार दे रहा हूँ। अगर तुम्हारी जिद इतनी मजबूत है कि इस घर में मेरी बहन की गुंजाइश नहीं तो फिर तुम्हारे लिए भी जगह नहीं। अगले दिन नुसरत ने अपने मेके जाने से इनकार किया मगर दानिश ने सख्ती से गाड़ी में बिठाया और अपने ससुराल जाकर बीवी और बच्चों को उतारा। बच्चों ने रोते हुए कहा, हमें फुप्पो के पास जाना है। दानिश ने बच्चों को गले लगाया, जल्दी ले आऊंगा, बस अभी अम्मी के साथ रहो। नुसरत के वालिद ने हैरानी से पूछा, बेटी को वापस क्यों भेजा है? दानिश ने कहा, बेटी आपकी है, अपनी मर्जी से वापस लाएं जब आप समझें कि वो बदल गई है। नुसरत रोई, नाराज हुई मगर दानिश नहीं रुका।
گھر 2 دن گزر گئے۔ آسیہ کو خبر ہو گئی کہ دانش نے نصرت کو میکے بھیج دیا ہے۔ وہ خاموش رہی۔ دانش کئی بار اس کے گھر گیا، سمجھانے کی کوشش کی، مگر آسیہ کہتی اب تمہاری بیوی کو میری موجودگی گوارا نہیں، میں اس گھر کی خدمت عزت کے ساتھ کرتی تھی، اب نہیں آ سکتی۔ دانش نے کہا تمہاری بے عزتی میرے لیے ناقابل برداشت ہے، میں یہ رشتہ قربان کر سکتا ہوں مگر تمہاری خودداری نہیں۔ آسیہ نے صرف ایک بات کہی تو پھر قربانی مکمل کرو اور مجھے میرے حال پر چھوڑ دو۔ 5 دن 10 دن 15 دن گزرے۔ نصرت کے والد نے فون کیا، تمہاری بیوی واپس آنے کے لیے تیار ہے۔ دانش نے کہا شرط وہی ہے، جب تک آپا واپس نہ آئیں وہ یہاں نہیں آ سکتی۔ باپ نے کہا تمہاری بیوی نے وعدہ کیا ہے کہ وہ کسی بات پر زبان نہیں کھولے گی۔ 16ویں دن نصرت گھر واپس آ گئی، بچوں کو ساتھ لے کر آئی۔ دانش دروازے پر کھڑا رہا اور صرف اتنا کہا اس گھر کا سکون تبھی لوٹے گا جب تم اپنے اندر سے زہر نکال دو گی۔ نصرت نے چپ چاپ سر جھکا لیا، کمرے میں جا کر بچوں کا بیگ رکھا اور خود کپڑے بدلنے لگی۔ دانش نے آسیہ کو فون کیا، نصرت واپس آ گئی ہے اور اب میں چاہتا ہوں کہ سب پھر سے ٹھیک ہو جائے۔ آسیہ نے جواب دیا پہلے سب ٹھیک تھا، صرف نظر ٹھیک نہیں تھی، اب میں صرف بچوں کے لیے سوچوں گی، تم لوگوں کے لیے نہیں۔ دانش نے کہا اگر تم نہ آئی تو وہ سمجھے گی کہ وہ جیت گئی۔ آسیہ نے جواب دیا میں کسی کے جیتنے یا ہارنے کے لیے تمہارے گھر نہیں آتی تھی، میرا آنا صرف تمہارے بچوں کے لیے ہوتا تھا اور اب بھی صرف وہی وجہ ہوگی۔ فون بند ہوا۔ دانش جان گیا آسیہ واپس آئے گی مگر وہ رشتہ جو کبھی دل سے جڑا تھا اب صرف فرض بن کر باقی رہ گیا ہے۔ رمضان کا پہلا جمعہ تھا، سورج ڈھلنے کو تھا، گھر میں افطاری کی تیاری جاری تھی۔ دانش بازار سے کھجور، فروٹ اور سموسے لے کر آیا تو دیکھا کہ آسیہ کچن میں کھڑی چولہے کے پاس پکوڑے تل رہی تھی، ہاتھ میں پسینہ، چہرہ تپش سے سرخ اور چادر کندھے پر ڈھلکی ہوئی۔ دانش نے پیچھے سے آواز دی آپا روزے میں اتنا کام مت کریں، بیٹھ جائیں، میں باقی لے آیا ہوں۔ آسیہ نے پلٹ کر ہلکی مسکراہٹ کے ساتھ کہا تمہیں میرے ہاتھ کے پکوڑے پسند ہیں، رمضان ہو اور تمہارے افطار میں وہ نہ ہو تو مجھے سکون نہیں آتا۔ نصرت کمرے سے نکلی، فروٹ کی پلیٹ ہاتھ میں لیے کچن کے دروازے پر آ کر کھڑی ہو گئی۔ آسیہ نے چولہا بند کرتے ہوئے کہا تم بیٹھو میں رکھ دیتی ہوں۔ تب نصرت نے جواب دیا رکھ تو لیں گی، پھر سب یہی کہیں گے کہ آپا کے ہاتھ کی افطاری تھی، کیا ذائقہ تھا، اور میں تو بس نام کی بیوی ہوں۔ دانش نے دونوں کے بیچ آ کر بات بدلنے کی کوشش کی، افطاری کا وقت قریب ہے، بچوں کو بٹھاؤ، میں سب لے آتا ہوں دسترخوان پر۔ دسترخوان بچھا دیا گیا، بچے بیٹھ گئے۔ آسیہ نے سجی ہوئی پلیٹیں لا کر رکھی، دہی بڑے، سموسے، شربت اور پکوڑے سب ترتیب سے رکھے۔ دانش نے تعریفی نظروں سے دسترخوان کو دیکھا، واہ اپا ہمیشہ کی طرح سب کچھ بہترین۔ افطاری کا وقت ہوا، آذان کی آواز آئی، سب نے دعا کی، کھجور منہ میں رکھی۔ آسیہ نے بچوں کو پانی دیا، دانش کو شربت پکڑایا اور خود بھی افطاری کی۔ نصرت نے دہی بڑوں کی پلیٹ سامنے سے اٹھاتے ہوئے کہا مجھے دہی تھوڑا کم پسند ہے، شاید آپا کو پتہ نہیں۔ آسیہ نے نرمی سے جواب دیا میں نے الگ سے بغیر دہی والے رکھے ہیں، لاتی ہوں۔ کچن میں جا کر آسیہ نے دوسری پلیٹ نکالی، مگر جب واپس آئی تو دیکھا نصرت نے سب کچھ سمیٹنا شروع کر دیا تھا۔ دانش نے حیرت سے پوچھا کیا کر رہی ہو؟ نصرت نے کہا مجھے بھوک نہیں، بس یہ سب کچھ میری مرضی کے بغیر ہو رہا ہے، مجھے یہ پسند نہیں کہ میرے گھر میں سب کچھ دوسرا کرے اور مجھے لگے کہ میں غیر ہوں۔ آسیہ نے پلیٹ ہاتھ میں لی، خاموشی سے رکھ دی اور سین میں جا کر بیٹھ گئی۔ دانش نے غصے سے کہا یہ افطاری ہے، ہر بات کا وقت ہوتا ہے۔ نصرت نے برتن سمیٹتے ہوئے کہا میں نے کہا تھا مجھ سے پوچھے بغیر کوئی چیز نہ بنائی جائے، لیکن یہاں ہر چیز مجھ سے پہلے سوچ لی جاتی ہے۔ دانش نے خفگی سے جواب دیا ساری زندگی تم نے کیا سوچا ہے آپا کے لیے؟ اگر آج وہ تمہارے گھر کے کچن میں محبت سے کچھ بنا رہی ہیں تو تمہیں زہر لگ رہا ہے۔ نصرت نے پلیٹ زور سے میز پر رکھی، مجھے نہیں چاہیے کسی کی محبت جس میں میری بے عزتی چھپی ہو۔ بچے خاموش ہو گئے، دسترخوان پر سناٹا چھا گیا۔ آسیہ نے خاموشی سے چادر سنبھالی اور کچن میں جا کر برتن دھونے لگی۔ کچھ لمحے بعد شربت کے گلاس دھوتے ہوئے اس کے ہاتھ سے ایک گلاس پھسل کر گر گیا، کانچ کی آواز گونجی، سب چونک گئے۔ دانش بھاگ کر کچن میں پہنچا، آسیہ نے گلاس کے ٹکڑے چنتے ہوئے کہا کوئی بات نہیں،
میرے ہاتھ سے گر گیا۔ شکر ہے کسی کو چوٹ نہیں آئی۔ نصرت دروازے پر آ کر کھڑی ہوئی اور تن سے بولی، بس چیزیں گرنی شروع ہو گئی ہیں اب، آپا کا یہ بھی تماشا دیکھنا رہ گیا تھا۔ دانش نے آواز اونچی کی، بس کر دو نصرت، تمہارے اندر اتنا زہر کب سے بھر گیا؟ نصرت نے غصے سے جواب دیا، جب سے آپ نے اس گھر میں میری بجائے اپنی بہن کو اولویت دی۔ دانش نے کہا، اس گھر میں عزت اس کی ہوگی جو عزت دے گا، تم نے صرف شک، بدگمانی اور نفرت دی ہے اور آپا نے چپ چاپ سب سنبھالا ہے۔ آسیہ نے بیچ میں کہا، بھائی بات ختم کریں، یہ رمضان ہے، یہاں لڑائی کا ماحول نہیں چاہیے، میں کل سے نہیں آؤں گی بس۔ دانش نے کہا، تم آؤ گی اور روز آؤ گی، یہ گھر تمہارا بھی ہے۔ آسیہ نے صرف اتنا کہا، نہیں بھائی، جس گھر میں افطاری کے دسترخوان پر بھی دل دکھایا جائے وہاں آنے کا مطلب صرف تکلیف دینا ہے۔ آسیہ نے پھر بھی اپنے بھائی کی لاج رکھی، خاموشی سے افطاری بناتی اور اذان سے پہلے اپنے گھر چلی جاتی۔ عید کا دن تھا، دانش نماز پڑھ کر آیا تو دیکھا آسیہ کچن میں کھڑی حلیم ہلا رہی تھی، چہرے پر پسینہ، ماتھے پر شکن، لیکن ہاتھ مسلسل ہنڈیا کے گرد گھوم رہے تھے۔ دہی بڑے تیار پڑے تھے، میٹھے چاول دم پر رکھے تھے اور فریج میں سوئیاں پہلے سے سیٹ تھیں۔ بچے بار بار دوڑ کر کچن میں آتے، پھپھو وہ کیا پک رہا ہے؟ آسیہ مسکرا کر کہتی، بس تھوڑا صبر کرو، سب کچھ ملے گا۔ دوپہر کا وقت آیا، دسترخوان بچھایا گیا، بچے، دانش اور نصرت سب بیٹھے، کھانے کی خوشبو کمرے کمرے میں پھیل چکی تھی۔ دانش نے کہا، آپا کہاں ہیں؟ سب کچھ انہوں نے بنایا ہے، ان کے بغیر کھانا کیسا؟ نصرت نے کہا، وہ کچن میں ہیں، شاید مصروف ہوں گی۔ دانش نے اٹھ کر کچن کا رخ کیا، دروازہ کھولا تو دیکھا آسیہ چولہے کے پاس فرش پر بیٹھی پرانی چادر میں لپٹی، ہاتھ میں پلیٹ تھامے روتے ہوئے کھا رہی تھی۔ آنکھوں سے آنسو ٹپک کر سالن میں گر رہے تھے۔ دانش اندر گیا، حیران ہو کر پوچھا، یہ کیا کر رہی ہو؟ سب کے ساتھ کیوں نہیں آئی؟ آسیہ نے نظریں نہیں اٹھائیں، بس کہا، نصرت کو اچھا نہیں لگتا کہ میں سب کے سامنے بیٹھ کر کھاؤں۔ دانش نے غصے سے کہا، کس نے منع کیا تمہیں آسیہ؟ آسیہ نے کہا، دانش میں اب عادت ڈال چکی ہوں الگ رہنے کی، تمہیں کیا لگتا ہے میں نہیں جانتی نصرت مجھے کس نظر سے دیکھتی ہے؟ میں بس نہیں چاہتی عید کے دن تمہارے گھر میں کوئی جھگڑا ہو، اس لیے الگ کھا رہی ہوں۔ دانش نے پلٹ کر کمرے کی طرف دیکھا، واپس گیا اور نصرت سے کہا، تمہیں شرم آنی چاہیے، جس عورت نے صبح سے تمہارے لیے، تمہارے بچوں کے لیے عید بنائی، وہ کچن کے فرش پر رو کر کھا رہی ہے اور تم بے فکری سے دسترخوان پر بیٹھی ہو۔ نصرت نے سرد لہجے میں کہا، میں نے اسے منع نہیں کیا، وہ خود دور رہتی ہے، مجھے برا لگتا ہے جب سب کی نظر اس پر جاتی ہے اور میں پس منظر میں چلی جاتی ہوں۔ دانش نے غصے سے کہا، تم نے پس منظر خود چنا ہے، اپنی نفرت سے، اپنی خود غرضی سے۔ بچے دوڑ گئے اور آسیہ کے ساتھ بیٹھ گئے، انہوں نے ایک پلیٹ سے کھانا شروع کیا، بچے ہنس رہے تھے مگر آسیہ خاموشی سے نوالے چبا رہی تھی۔ نصرت صحن میں اکیلی رہ گئی اور دانش نے اس کے قریب جا کر کہا، تم نے خود کو بیوی کے مقام پر رکھا مگر دل سے ماں نہ بن سکی، نہ بہن نہ عورت، تمہارے دل میں اتنی جگہ بھی نہیں بچی کہ تم اپنے ہی گھر کی عورت کو ایک عید کا سکون دے سکو۔ نصرت نے آنکھوں میں نمی کے ساتھ کہا، میں ہمیشہ محسوس کرتی رہی کہ آپ کی عید آپا کے ساتھ ہوتی ہے، میرے ساتھ نہیں۔ دانش نے سرد لہجے میں کہا، کیونکہ آپا میرے لیے احساس ہے، تم صرف درجہ ہو، تم نے رشتہ مانگا پر دل کبھی نہیں دیا۔ آسیہ نے بچوں کو کھلا کر باہر بھیج دیا، برتن دھوئے اور چپ چاپ اپنے کپڑے سنبھالنے لگی۔ دروازے سے نکلتے ہوئے کہا، میں تمہارے بچوں کو کل عیدی دوں گی، آج نہیں، شاید کل میرا دل صاف ہو جائے۔ دانش نے کہا، آپا دل تمہارا صاف ہے، گندا تو اس گھر کا ماحول ہو چکا ہے۔ نصرت اس جملے پر کوئی جواب نہ دیا، وہ جان چکی تھی عید کا دن بھی دل جوڑ نہ سکا۔ عید کا کھانا، عیدی سوئیاں، سب کچھ مکمل تھا، صرف دل ادھورا رہ گیا تھا۔ عید کے بعد کا دوسرا دن تھا، دانش نے فیصلہ کیا کہ وہ خود آسیہ کے پاس جائے گا۔ تھوڑی دیر بعد وہ اس کے دروازے پر تھا، آسیہ صحن میں کپڑے دھو رہی تھی۔ دانش نے سلام کیا، آسیہ نے پانی کے کٹورے سے ہاتھ دھوئے اور سلام کا جواب دیا۔ دانش نے کہا، آپا میں مانتا ہوں کہ غلطیاں ہوئی ہیں لیکن بچوں کے چہرے کی اداسی مجھ سے دیکھی نہیں جا رہی۔ آسیہ خاموش رہی۔ دانش نے دوبارہ کہا، تمہارے نہ آنے سے یہ گھر ہی بے سکون ہو گیا ہے، میں چاہتا ہوں تم واپس آؤ جیسے پہلے آتی تھی۔ آسیہ نے سر ہلایا، سوچوں گی۔
अभी बात जारी थी कि दानिश के फोन पर एक कॉल आई। दूसरी तरफ छोटा बेटा रोती हुई आवाज में चीखा, अब्बू, अम्मी जल गई हैं, अस्पताल लेकर जा रहे हैं। दानिश के हाथ से मोबाइल गिर गया। वो बगैर कुछ कहे बाहर भागा। इमरजेंसी के वार्ड के बाहर बच्चे बैठे रो रहे थे। पड़ोसी औरत ने बताया, बाजी किचन में गई, चूल्हा जलाया और अचानक धमाका हुआ, कपड़ों में आग लग गई। हमने पानी फेंका, एम्बुलेंस बुलाई। नुसरत का जिस्म जल चुका था। डॉक्टर ने पहले कहा जलने का तनासुब ज्यादा है, मगर हम पूरी कोशिश कर रहे हैं। दानिश कुछ देर बेहिस खड़ा रहा, फिर वार्ड के बाहर आकर बैठ गया। आसिया भी थोड़ी देर बाद पहुंची, बच्चों को गले लगाया, उनके सर सहलाए और दानिश के पास आकर खड़ी हो गई। दानिश ने सवाल किया, क्या तुम्हें लगता है ये हादसा है? आसिया ने आहिस्ता से कहा, घर में गैस लीक की शिकायत पहले भी हुई थी, मगर उस रोज तुम्हारे न होने का फायदा किसी ने उठाया। यह वाकई गलती हुई, कुछ कहना मुश्किल है। दानिश ने याद किया कि उसी सुबह आसिया घर नहीं आई थी। वो खुद भी नहीं था और सिर्फ नुसरत किचन में थी, लेकिन गैस कब खुली और किसने खोली ये मालूम ना हो सका। रात तक नुसरत का इलाज जारी रहा। डॉक्टर ने कहा अगर चेहरा बच भी गया तो निशानात रहेंगे, जिस्म का बड़ा हिस्सा मुतासिर है। दानिश ने बच्चों को घर ले जाकर सुलाया, खुद रात भर अस्पताल में रहा। सुबह जब वापस घर गया तो सैन में पकी हुई चाय की खुशबू आई। वो हैरान हुआ, किचन में गया तो देखा चाय का बर्तन जल चुका था। उसी लम्हे उसके जहन में आया चूल्हा बंद नहीं था। उसने नल के करीब जाकर देखा, गैस का हैंडल आधा खुला था। दानिश फौरन समझ गया कि कुछ तो गलत है। उसने आसिया को बुलाया और बताया कि गैस खुली हुई मिली है। आसिया खामोश हो गई। कुछ देर बाद बोली, अगर कोई गैर आकर ये करे तो शक भी जाता है, लेकिन अगर कोई करीबी ऐसा करे तो अक्ल मानने से इनकार कर देती है। दानिश ने कहा, मैं जानना चाहता हूँ कि सच क्या है। आसिया ने आहिस्ता से कहा, मैं कुछ कहने नहीं आई, सिर्फ बच्चों के लिए आई हूँ, लेकिन तुम्हें अपने घर की हकीकत खुद समझनी पड़ेगी। उसी दिन शाम को अस्पताल से कॉल आई, मरीजा होश में आ गई है मगर बोलने से कासिर है। दानिश अस्पताल पहुंचा। नुसरत आंखें खोलकर देख रही थी, चेहरे पर जले हुए हिस्से बैंडेज से ढके थे। दानिश ने हाथ थामा, तुम ठीक हो जाओगी, बस हिम्मत मत हारना। नुसरत ने आंखों से आंसू बहा दिए, लब ना हिले। जवाब अभी मुकम्मल ना था, मगर सवाल गहरे होते जा रहे थे। नुसरत को अस्पताल से डिस्चार्ज हुए 1 हफ्ता गुजर चुका था। चेहरा जलने के निशानात वाजे थे, मगर सबसे गहरा निशान उसकी खामोशी थी। दानिश के जहन में सवाल मुसलसल गर्दिश कर रहे थे। वो वक्त, वो लम्हा जब गैस खुली हुई मिली, नौकरानी की गैर हाजिरी, चेन का पर्स से निकलना, हर बात आसिया के गिर्द घूमती थी, लेकिन शक करने का जवाब कभी मजबूत ना था। एक दिन शाम को दानिश ने आसिया के बेटे को पास बुलाया, पूछा, उस दिन तुम्हारी अम्मी कहाँ थी जब हम अस्पताल गए थे? बच्चे ने जवाब दिया, अम्मी तो गेट के पास ही थी, जब हम सब दौड़े तो वो पीछे रुक गई थी, फिर देर से आई। दानिश ने मजीद सवाल नहीं किया, लेकिन दिमाग में बात उतर गई। उसने पुराने सीसीटीवी कैमरे की फुटेज निकालने का फैसला किया, जो गली के नुक्कड़ पर दुकान के बाहर लगा था। 2 दिन की मेहनत के बाद फुटेज मिली। उसमें एक लम्हा ऐसा था जब आसिया सुबह दानिश के घर आई, दरवाजा खोला और वो कुछ देर किचन में गई और फिर निकल गई। उस दिन दानिश खुद मौजूद ना था, बच्चे सो रहे थे और नुसरत अभी कमरे में थी। दानिश ने उसी दिन आसिया को बुलाया, किचन में बैठाकर कहा, आपा, तुमने जो कुछ किया मैं सच जानना चाहता हूँ, सिर्फ एक बार, सिर्फ मेरे लिए। आसिया ने नजरें चुराई, क्या मतलब? दानिश ने आहिस्तगी से कहा, सीसीटीवी फुटेज में तुम्हारी मौजूदगी है, गैस के हैंडल पर तुम्हारे हाथ के निशानात मिले हैं और वो चेन तुम्हारे पर्स में निकली, उस पर तुम्हारी उंगलियों के निशान थे। आसिया ने चंद लम्हे खामोशी अख्तियार की, फिर कहा, नुसरत ने मेरे बच्चों को गालियां दी थी, मेरी गुर्बत का मजाक बनाया, मुझे चोर कहा, नौकरानी से बदतर समझा। क्या मेरी खामोशी तुम्हें सब कुछ बताने के लिए काफी न थी? दानिश के चेहरे पर सख्ता तारी हो गया, तो तुमने बदला लिया, अपनी भाभी को जिंदा जला दिया। आसिया ने कहा, मैं सिर्फ चाहती थी वो घर छोड़ दे, ये सब मेरी तरफ वापस आ जाए। वो चली जाती तो सब ठीक हो जाता। मैं गैस खोलकर सिर्फ डराने लगी थी, मैंने सोचा नहीं था कि वो खुद आग जलाएगी फौरन। दानिश ने कुर्सी से उठते हुए कहा, वो चेन वो भी तुमने चोरी की?
आसिया ने सर झुका लिया। मैं तुम्हारी तवज्जो चाहती थी, बस वो हमेशा मेरे खिलाफ तुम्हें करती रही। मैं चाहती थी तुम देखो कि वो जालिम है और मैं मजलूम। दानिश पीछे हटा, दीवार से जा लगा और सर दोनों हाथों में थाम लिया। जिस बहन के लिए मैंने अपनी बीवी को मेके भेजा, जिसके लिए मैंने बच्चों की माँ को इल्जामों की आग में झोंक दिया, वही बहन। आसिया खामोश खड़ी रही, आंखों में आंसू नहीं थे, सिर्फ खालीपन था। तुम्हें जो चाहिए था वो मिल गया, मैं फिर अकेला रह गया, मगर अब तुम्हें इस घर में रहने की इजाजत नहीं। आसिया ने कहा, मैं ये सब तुम्हारे लिए करती रही, हर रोज नुज़त की बातें सहती रही, और आखिर में सच सामने आया तो तुम मुझे ही घर से निकाल रहे हो। दानिश ने सर्द लहजे में कहा, तुम्हारी कुर्बानी इज्जत से खाली थी, नीयत खराब हो तो खिदमत भी साजिश बन जाती है। उस वक्त नुज़त कमरे से निकली, चेहरा जल चुका, कमजोर कदम मगर आवाज में ठहराओ। मैं तुम्हें माफ करती हूँ आपा, तुम जीत गईं, तुमने सब कुछ मुझसे छीन लिया, लेकिन मेरी माँ होने की जगह नहीं ले सकी। बच्चों ने मुझे आज भी माँ कहा और कल भी यही कहेंगे। आसिया ने एक लम्हे के लिए आंखें मींची, फिर दरवाजे की तरफ चल दी। बाहर निकलते हुए दरवाजे पर रुकी। शादीशुदा नंदे अगर मेके को ससुराल बना लें तो बहुएं सास से भी ज्यादा मजलूम हो जाती हैं। शायद तुम ठीक कह रहे थे दानिश, शायद अब वक्त है कि मैं अपने घर को असल घर समझूं। दरवाजा बंद हुआ। दानिश ने नुज़त की तरफ देखा। मैंने तुम्हें खो दिया, पर अगर तुम दोबारा जुड़ने का मौका दो तो मैं सारी जिंदगी तुम्हारी तलाफी करूंगा। नुज़त ने कहा, तुमने जो सच कबूल किया वो ही तलाफी है, बाकी वक्त बताएगा। घर खामोश था, मगर फिजा में एक अजीब सा सुकून था, जैसे भारी पर्दा हटा हो, जैसे एक तवील अंधेरे के बाद रोशनी ने झांकना शुरू किया हो। आसिया जा चुकी थी, निकाब उतर चुका था और सच्चाई का चेहरा वाजे हो चुका था। इखलाकी सबक, रिश्ता चाहे जितना भी करीबी हो, अगर उसमें सच्चाई, इज्जत और हदें कायम ना हो तो वो रिश्ता मोहब्बत की बजाय जहर बन जाता है।